आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने देही तरक्की के शोबे में बजट में किए गए ऐलानात से मुताल्लिक एक वेबिनार से खिताब किया। उन्होंने देही आबादी को तालीम याफ्ता बनाकर देही भारत की एक नई छवि तैयार करने की जरूरत पर जोर दिया। उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात के चौथे मरहले के लिए पोलिंग खुश असलूबी के साथ जारी है। भारत में कोविड से बचाव के 176 करोड़ 19 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतयाबी की शरह सरे-10 98.42% है। अमेरिका के सदर जो बाइडेन ने रूस के खिलाफ पहले मरहले की पाबंदियों का ऐलान किया है और चंडीगढ़ में बिजली की सप्लाई कई घंटे मुनक़ता होने के बाद शहर के कुछ हिस्सों में बहाल कर दी गई है। जैसा कि आप जानते हैं, कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन अब भी तशवीश का बाइस है। आपसे अपील है कि चौकस रहें, दोनों टीके लगवाएं और 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों और अफराद को भी टीके लगवाने में उनकी मदद करें। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 2022 के मरकजी बजट में देही इलाकों, शिमाल मशरिक और उमंगों वाले अजला की तरक्की के लिए एक खुसूसी खाका पेश किया गया है। बजट में पीएम आवास योजना, ग्रामीण सड़क योजना और जल जीवन मिशन जैसी मुख्तलिफ स्कीमों के हुसूल के लिए एक वाज़ेह खाका तैयार किया गया है। देही तरक्की के शोबे में बजट में किए गए ऐलानात के बारे में एक वेबिनार से खिताब करते हुए वजीर आजम ने देही आबादी को तालीम याफ्ता बनाकर देही भारत की एक नई छवि कायम करने की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि जमीन के रिकॉर्ड को डिजिटल पर मबनी बनाना और हदबंदी की कोशिशों को टेक्नोलॉजी के साथ मुंसलिक किया जाना वक्त का तकाजा है। वजीर आजम ने रियासती सरकारों से कहा है कि वो जमीन के रिकॉर्ड और हदबंदी के मामलात को जदीद टेक्नोलॉजी के साथ मुंसलिक करने के लिए एक निजामुल औकात तैयार करें। उन्होंने ब्रॉडबैंड के मुनासिब इस्तेमाल के बारे में मुनासिब बेदारी पैदा किए जाने की जरूरत पर भी जोर दिया। वजीर आजम ने कहा कि नारी शक्ति देही मईशत का एक अहम सुतून है और माली शमूलियत की वजह से इक्तिसादी फैसलों में घरों में खवातीन की ज्यादा शिराकत दारी को यकीनी बनाना मुमकिन हो सका है। उन्होंने कहा कि खुद इमदादी ग्रुपों की मदद से खवातीन की शिराकत दारी को मजीद तौसी दिए जाने की जरूरत है। वजीर आजम ने इस बात का इयादा किया कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र से हुकूमत की तमाम पॉलिसियों और कार्रवाइयों को तहरीक मिली है। उत्तर प्रदेश में आज असेंबली इंतखाबात के चौथे मरहले के लिए पोलिंग खुश असलूबी के साथ जारी है। पोलिंग सुबह 7 बजे शुरू हुई और शाम 6 बजे तक जारी रहेगी। दोपहर 1 बजे तक 37.45% पोलिंग रिकॉर्ड की गई है। कोरोना आलमी वबा के तनाजुर में इंतखाबी कमीशन ने सभी असेंबली हलकों में पोलिंग के औकात में 1 घंटे की तौसी की है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सभी राय दहिंदगान से अपील की है कि वो अपना अहम वोट देकर जमहूरियत को मुस्तहकम बनाने में अपना रोल अदा करें। इस मरहले में रियासत के 9 जिलों में 59 असेंबली हलकों में वोटिंग हो रही है। इनमें पीलीभीत, लखीमपुर खेरी, सीतापुर, लखनऊ, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, फतेहपुर और बांदा शामिल हैं। हर पोलिंग मरकज पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ सही वोट पड़ने की तस्दीक से मुताल्लिक निजाम वीवीपैट का इस्तेमाल किया जा रहा है। चुनाव कमीशन ने आलमी वबा की सूरत हाल के मद्देनजर राय दहिंदगान की ज्यादा से ज्यादा शमूलियत के साथ इंतखाबात को कोविड से पाक रखने पर तवज्जो मरकूज की है। कमीशन ने एक पोलिंग मरकज पर 1,500 राय दहिंदगान की बजाय 1,250 वोटर्स को ही वोट डालने की इजाजत देने का फैसला किया है। उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात के 5वें मरहले के लिए इंतखाबी मुहिम तेज हो गई है। 5वें मरहले की पोलिंग 12 जिलों के 61 असेंबली हलकों में 27 फरवरी को होगी। इस मरहले के इंतखाबात के लिए कुल 692 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। उत्तर प्रदेश में छठे मरहले की पोलिंग 57 असेंबली हलकों में 3 मार्च को होगी। उत्तर प्रदेश में 7वें मरहले में 9 जिलों के 54 असेंबली हलकों में अगले महीने की 7 तारीख को वोट डाले जाएंगे। मणिपुर में असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले में 28 फरवरी को 6 जिलों की 38 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे।
ریاست میں اسمبلی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں 10 ضلعوں کی 22 سیٹوں پر 5 مارچ کو پولنگ ہوگی۔ دوسرے مرحلے کے لیے 2 خواتین سمیت 92 امیدوار چناؤ میدان میں ہیں۔ آسام میں مجولی سیٹ کے لیے ضمنی چناؤ 7 مارچ کو ہوں گے۔ راجیہ سبھا کا ممبر منتخب ہونے کے بعد اس سیٹ سے مرکزی وزیر سربانند سونووال کے استعفے کی وجہ سے ضمنی چناؤ کرانا ضروری ہو گیا تھا۔ کووڈ-19 کے معاملات میں کمی آنے کے پیش نظر انتخابی کمیشن نے انتخابی مہم سے متعلق سیاسی میٹنگوں اور جلسوں پر عائد پابندیوں میں نرمی کر دی ہے۔ چناؤ کمیشن نے متعلقہ ضلع حکام سے منظوری لے کر روڈ شو کی بھی اجازت دے دی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک بھر میں جاری ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 176 کروڑ 19 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ کل 33 لاکھ 84 ہزار سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ ملک میں شفا یابی کی شرح اس وقت 98.42% ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 31,300 سے زیادہ مریض صحت یاب ہوئے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 15,102 نئے معاملات کا پتہ چلا ہے۔ سرے دست ملک میں زیر علاج مریضوں کی کل تعداد 1,64,000 سے زیادہ ہے۔ اسی دوران وزارت صحت نے بتایا ہے کہ اب تک ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو 172 کروڑ 68 لاکھ سے زیادہ ٹیکے فراہم کیے جا چکے ہیں۔ ان میں مرکز کی طرف سے مفت فراہم کردہ ٹیکے اور ریاستی سرکاروں کی جانب سے براہ راست خریدے گئے ٹیکے بھی شامل ہیں۔ وزارت کے مطابق ریاستوں اور مرکزی انتظام والے علاقوں کے پاس ابھی بھی 10 کروڑ 98 لاکھ سے زیادہ ٹیکے دستیاب ہیں، جن کا استعمال کیا جانا باقی ہے۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت مرکز ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو مفت ٹیکے فراہم کر کے ان کی معاونت کر رہا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے روس کے خلاف پہلے مرحلے کی پابندیوں کا اعلان کیا ہے، جس میں روس کے لیے سرمایہ کی دستیابی کو روکنے کے اقدامات شامل ہیں۔ امریکی صدر نے کہا ہے کہ ان اقدامات میں روس کے سرکاری ترقیاتی بینک اور ملک کے سرکردہ اداروں کے ارکان کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ صدر بائیڈن نے کہا ہے کہ یہ لوگ کرملین کی پالیسیوں کے ناجائز فائدوں میں حصے دار رہے ہیں اور اب انہیں اس کا نتیجہ بھی بھگتنا چاہیے۔ امریکی صدر نے کہا کہ روس نے یوکرین پر حملے کی شروعات کی ہے اور اگر روس نے اپنی جارحیت جاری رکھی تو اور زیادہ سخت اقدامات کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے یورپی یونین نے روس کے رہنما ولادیمیر پوتن پر دباؤ ڈالنے کی خاطر مغربی ملکوں کی ایک مربوط کوشش کے تحت اپنی پابندیوں کا اعلان کیا۔ چنڈی گڑھ شہر کے کئی علاقوں میں کئی گھنٹوں تک بجلی سپلائی منقطع رہنے کے بعد اب بحال ہو گئی ہے۔ شہر کے کچھ حصوں میں گزشتہ پیر کی رات سے بجلی کی سپلائی بند تھی۔ چنڈی گڑھ بجلی محکمے کے ملازمین بجلی کے محکمے کی نجکاری کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے 72 گھنٹے کی ہڑتال پر چلے گئے تھے۔ ذرائع کے مطابق چنڈی گڑھ انتظامیہ اور بجلی محکمے کے ملازمین کے درمیان طے پائے معاہدے کے بعد بجلی کی سپلائی بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بجلی کی سپلائی بحال کرنے کی دیگر وجہ خراب موسم کے حالات بھی رہے۔ بجلی سپلائی میں رکاوٹ کے سبب شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کے گھریلو اور تجارتی صارفین اب بھی متاثر ہیں۔ بھارت اور سری لنکا کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا پہلا T20 میچ کل لکھنؤ میں بھارت رتن اٹل بہاری واجپئی اکانا کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ روہت شرما بھارتی ٹیم کی قیادت کریں گے، جبکہ داسون شناکا سری لنکا کی ٹیم کے کپتان ہوں گے۔ ICC کی T20 درجہ بندی میں بھارت دوسرے مقام پر ہے، جبکہ سری لنکا کا مقام 9واں ہے۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دیہی ترقی کے شعبے میں بجٹ میں کیے گئے اعلانات سے متعلق ایک ویبینار سے خطاب کیا۔ انہوں نے دیہی آبادی کو تعلیم یافتہ بنا کر دیہی بھارت کی ایک نئی شبیہ تیار کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ اتر پردیش میں اسمبلی انتخابات کے چوتھے مرحلے کے لیے پولنگ خوش اسلوبی کے ساتھ جاری ہے۔ بھارت میں کووڈ سے بچاؤ کے 176 کروڑ 19 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے روس کے خلاف پہلے مرحلے کی پابندیوں کا اعلان کیا ہے اور چنڈی گڑھ میں بجلی کی سپلائی کئی گھنٹے منقطع ہونے کے بعد شہر کے کچھ حصوں میں بحال کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔